ऐसे नहीं चलेगा। काफिरों पर हाविया। जो सफाई पेश करने में और जालिम और कातिल और मुजरिम की सफाई पेश करने और दिफा करने में लगे हुए हैं, खुदा की कसम वो अपनी जहन्नम तैयार कर रहे हैं। क्लिप बनाने वाले का मकसद, वो मशहूर ज़माना साहब हैं, सब जानते ही हैं। उसका मकसद ये था हज़रत मुआविया को कम दिखाना कि देखो कितने गलत आदमी थे माज़अल्लाह। जिसने अहले बैत को कत्ल किया, जिसने अजीम ताबीईन को कत्ल किया और वो जहन्नम का दाई था, तो उसके दिफा में बेशर्म और बेहया शैतान की औलाद लगा हुआ। मतलब अगर हज़रत मुआविया की गलती ऐसी वाज़ेह होती जिसके गलती होने में दो राय नहीं हो सकती थी, तो सहाबी उनका ज़िंदगी में साथ न देते। मुआविया की फजीलत की दलील है, ये उनके गलत होने की दलील नहीं है। उसके बारे में जो फजीलत की हदीसें नकल करते हैं वो इतने लपाड़ी, इतने झूठे, इतने मक्कार, इतने खबीस लोग हैं, इस तरह के बदमाश फैल गए हैं जो अपने को अहले सुन्नत कहते हैं और नबी के कातिलों की तारीफ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि नस्बी उलमा जो हैं उन्होंने अपने स्टेज के ऊपर ये नारा लगाना शुरू कर दिया है कि काफरों के ऊपर हाविया मुआविया मुआविया। यानी देख लें कि अरतशी हज़रात के बोझ में वो इस कदर अंधे हो चुके हैं कि वो कहते हैं कि अरतशी हज़रात जो हैं वो मौला अली अलैहिस्सलाम का दिफा करते हैं, मौला अली अलैहिस्सलाम की तारीफ़ें करते हैं, तो लिहाजा हमने हज़रत मुआविया की तारीफ़ें करनी है। फ़िरका परस्त नस्बी उलमा हैं, इनको मौला अली अलैहिस्सलाम की तारीफ़ बयान करना इनको बिल्कुल अच्छी नहीं लगती और ना ही ये मौला अली अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल जो हैं वो अपने स्टेजों के ऊपर से बयान करते हैं। जब भी मौला अली अलैहिस्सलाम की फ़ज़ाइल की बारी आती है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे रसूल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, इमाम हसन अलैहिस्सलाम, उनकी फ़ज़ाइल बयान करने की बारी आती है तो इन लोगों की ज़बानें जो हैं वो बिल्कुल बंद हो जाती हैं। जब बनु उमैया के दहशतगर्दों की बारी आती है तो उस टाइम इनकी ज़बानें खुलती हैं और उनकी ये तारीफ़ें बयान करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर मैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ना चाहूँगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए अली, तुझसे जो मोमिन होगा वही मोहब्बत रखेगा और जो मुनाफिक होगा वो तो इससे बुग़्ज़ रखेगा। अली अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करना हमारे ईमान का हिस्सा है, लेकिन ये जो नस्बी उलमा हैं कहते हैं कि सबसे महबूब तरीन कबीला जो था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो बनु उमैया था। यानी नस्बी उलमा का ये कहना है कि आपने बनु उमैया के जो दहशतगर्द हैं उनसे मोहब्बत करनी है, तब भी आपका ईमान जो है मुकम्मल होगा। लेकिन दूसरी तरफ इनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वाज़ेह हदीसें जो हैं मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में वो इनको नज़र नहीं आती। जो मौला अली अलैहिस्सलाम के बारे में फरमाया कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अलीयुन मौला, कि जिसका मैं मौला उसका अली मौला। इसके अलावा और भी बहुत सी हदीसें हैं मौला अली अलैहिस्सलाम की शान में, लेकिन इन्होंने सिर्फ और सिर्फ बनु उमैया जो हैं उनकी चाकरी करनी है। इस हवाले से अहले सुन्नत वल जमात के अंदर भी बहुत से ऐसे उलमाए कराम हैं जिन्होंने हक से आशना किया लोगों को और ये कहा कि बनु उमैया के जो लोग थे उन्होंने सिर्फ और सिर्फ हुकूमत लेने के लिए इस तरह की हरकत की, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को पामाल किया। सलमान नदवी साहब जो हैं उन्होंने इस तरह के लोग जो हैं उनकी अच्छी खासी चित्रोल की है, इन लोगों को एक्सपोज भी किया है कि जिन लोगों ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को पामाल किया, मौला अली अलैहिस्सलाम के साथ जंगें की, तो आप लोग जो हैं उनका दिफा क्यों करते हैं। तो इस वाले से आप वीडियो देखें, उसके बाद हम बात। ऐसे नहीं चलेगा। काफिरों पर हाविया। हमारी ज़बान से आवाज आनी चाहिए, काफिरों पर हाविया। नारे तकबीर। मसला के हक, मसला के अहले हदीस। सैयद सब्बाई शाह साहब नकवी। जब भी कोई मनफी प्रोपेगेंडा मुआशरे में फैल रहा हो, अब जैसे सहाबा किराम के खिलाफ सोशल मीडिया बहुत हरकत में आया हुआ है, हर शख्स के पास दलील होती है, लेकिन दलील को समझने की सलाहियत हर एक के पास नहीं होती। ये खूब ज़हन में रखें। कुरान भी कहता है कि जब भी कोई बात पहुंचे अहले इल्म की तरफ लौटाओ, वो तुम्हें उसका मतलब बताएंगे। आज मैंने क्लिप देखा, मुझे लोगों ने भेजा, वो हज़रत अम्र इब्न आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हवाले से मशहूर ज़माना साहब हैं जिन्होंने पहले बैकग्राउंड में म्यूज़िक लगाया हुआ है जैसे बड़े गम का ना है, उनकी मौत का वक्त है और वो क्या कह के दुनिया से चले गए। तो इस बात को मोहतरम ने बहुत तूल दिया और आखिर में रिजल्ट ये कि उन्होंने हज़रत मुआविया का साथ दिया था जंग में हज़रत अली के खिलाफ। तो मौत के वक्त उनको एहसास हुआ कि मैंने बहुत बड़ी गलती की थी। क्लिप बनाने वाले का मकसद, वो मशहूर ज़माना साहब हैं, सब जानते ही हैं। उसका मकसद ये था हज़रत मुआविया को कम दिखाना कि देखो कितने गलत आदमी थे माज़अल्लाह। जिसने मुझे वो क्लिप भेजा, मैंने कहा इसी से पता चलता है कि जितना इल्ज़ाम हज़रत मुआविया पे लगाया जा रहा है ये इल्ज़ाम गलत है। हज़रत अम्र इब्न आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसा सहाबी रसूल, उन्होंने हज़रत मुआविया का साथ दिया। इसका मतलब अगर हज़रत मुआविया की गलती ऐसी वाज़ेह होती जिसके गलती होने में दो राय नहीं हो सकती थी, तो सहाबी उनका ज़िंदगी में साथ न देते। बाद में उनकी राय बदल गई कि नहीं देना चाहिए था। इसका मतलब ये हुआ कि ये मसला ऐसा था जिसमें राय का इख्तिलाफ हो सकता था। ये नहीं हो सकता कि गलती 100% गलती हो, गुनाह हो 100%। और अम्र इब्न आस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जैसा सहाबी जो नबी से बैत हो चुका है पहले, वो सरीह जुर्म में हज़रत मुआविया का साथ दे, तो ये हज़रत मुआविया की फजीलत की दलील है, ये उनके गलत होने की दलील नहीं है। और इसकी दलील है कि हज़रत मुआविया इज्तिहादी गलती पर थे। इज्तिहादी गलती और गैर इज्तिहादी गलती में क्या फ़र्क है? इज्तिहादी गलती कहते हैं जिसमें मुज्तहिद जब गलती करता है तो गलती पर भी उसको अजर मिलता है, गलत होने के बावजूद। इसलिए कि शरीयत के कुछ अहकाम ऐसे हैं जिनमें हमें 2 और 2 4 की तरह रहनुमाई नहीं है, उसमें हम सोच के फैसला करते हैं कि हमने क्या करना है, हमने उसमें इंसान से गलती भी हो सकती है। जो फजीलत की हदीसें नकल करते हैं वो इतने लपाड़ी, इतने झूठे, इतने मक्कार, इतने खबीस लोग हैं जिनकी खबासत की कोई इंतहा नहीं। मुहद्दिसीन किबार, इमाम अहमद इब्न हम्बल हो या इमाम इसहाक इब्न राहवे हो या इमाम हाकिम हो या इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़ हो, तमाम इमाम मुत्तफ़िक़ हैं कि उसके बारे में एक हदीस भी वारिद नहीं। इमाम नसई तो इसी में शहीद कर दिए गए इस हकीकत को बताने की वजह से। इसलिए जो बदमाश
اس دور میں اور اس سے پہلے دور میں بھی جو پیدا ہوئے ہیں اور جو صفائی پیش کرنے میں اور ظالم اور قاتل اور مجرم کی صفائی پیش کرنے اور دفاع کرنے میں لگے ہوئے ہیں، خدا کی قسم وہ اپنی جہنم تیار کر رہے ہیں اور وہ اپنی برزخ میں فرشتوں کی مار کے انتظار میں ہے، جب فرشتے ان کو کوڑے بھی ماریں گے، ہتھوڑے بھی ماریں گے اور کہیں گے تو قاتل کا ساتھ دے رہا تھا۔ قرآن نے کہا نہیں تھا کہ جو ایک مومن کا بھی قاتل ہے وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنمی ہے، وہ بدماش، وہ مجرم الخبیث جس نے بڑے بڑے صحابہ کو قتل کیا، جس نے اہل بیت کو قتل کیا، جس نے عظیم تابعین کو قتل کیا، اس پر فخر کرتا رہا اور ایک ظالمانہ حکومت قائم کی اور وہ جہنم کا داعی تھا، تو اس کے دفاع میں بے شرم و بے حیا شیطان کی اولاد لگا ہوا ہے، اپنی جہنم بھڑکا رہا ہے۔ خوب یاد رکھو، قرآن صاف بات کرتا ہے، بے لاگ بات کرتا ہے۔ جب قرآن کی زبان بولی جائے گی تو حقیقت آشکارا ہو جائے گی، ہر بات کھل کر سامنے آ جائے گی، اور جو قرآن پاک سے کترائیں گے اور جھوٹی تعویلیں کریں گے وہ جہنمی ہے، مجرم ہے، خبیث ہے۔ اس امت کو چاہیے کہ چوکنا ہو جائے، کیونکہ اس طرح کے بدماش پھیل گئے ہیں جو اپنے کو اہل سنت کہتے ہیں اور نبی کے قاتلوں کی تعریف کرتے ہیں۔ نبی نے فرمایا تھا کہ جو علی سے جدا وہ مجھ سے جدا، جو علی سے جنگ کرے گا وہ مجھ سے کرے گا، جو علی کو گالی دے گا مجھے دے گا۔ ممبروں پر 60 سال جن بدماشوں نے حضرت علی بن ابی طالب کو گالیاں دی، ان کے جہنمی ہونے میں کوئی شک نہیں، وہ نبی کو گالی دیتے تھے، انہوں نے نبی سے جنگ کی، اور نبی نے فرما دیا تھا جو علی سے بغض رکھے گا وہ منافق ہے۔ نبی نے اعلان کر دیا تھا کہ پہچان لینا کہ علی سے الگ کون ہے، وہ منافق ہوگا۔ یہ ہے وہ حقائق جو قرآن بیان کر رہا ہے۔ اب قرآن کو بھی کوئی نہ مانے، ڈھیٹ ہو، بدماش ہو، ضدی ہو، شیطان اس کا استاد ہو، وہ ابلیس کا شاگرد ہو، تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے، وہ اللہ ہی علاج کرے گا۔ بہرحال آج کے درس میں قتل خطا اور قتل عمد، عمد کہتے جان بوجھ کر قتل کرنا، اس کا ذکر ہے۔ اور میں نے بتایا کہ ابو بکر صدیق نے صحابہ کو قتل کیا، بے شمار صحابہ کو قتل کیا، چونکہ وہ باغی ہو گئے تھے۔ علی نے قتل کیا ان کو جو باغی تھے، اور جو باغی تھے انہوں نے صحابہ کو قتل کیا، تابعین کو، اہل بیت کو، کیونکہ وہ ظالم اور جہنم کے داعی تھے، اور یہ بھی نبی نے بیان فرمایا۔ تو اب نبی کی باتوں کو نبی کے منہ پہ مارا جائے، بدماش جو اپنے کو اہل سنت کہتے ہیں، سنت کے قاتل، نبی کے صرف گستاخ نہیں، نبی کا کلیجہ پھاڑنے والے، سینہ چھلنی کرنے والے، وہ فراڈی اہل سنت جو ناصبی ہی صرف نہیں ہے، بڑے مجرم قاتل جہنمی ہیں، ان کے بارے میں قرآن بھی یہی کہتا ہے، حدیثیں کہتی ہیں۔ لیکن ایک بھیڑ ہے جس کو گمراہ کر دیا گیا ہے، پاگلوں کی بھیڑ، مجنونوں کی بھیڑ، منافقوں کی بھیڑ ہے۔ اس بھیڑ میں کوئی مومن پھنس جائے تو اس پر ٹوٹ پڑتے ہیں، ارے شیطانوں کے مجموعے اور ابلیس کے جتنے بھی تعلق رکھنے والے اس کے شاگرد اور اس کے چیلے چپاٹے ہیں، وہ ایسوں کے خلاف ہوتے ہیں جو نبی کی بات کریں، قرآن کی بات کریں، کیونکہ ان کے نظریات ٹوٹتے ہیں، ان کا نظام ابلیسی ٹوٹتا ہے، ان کا نظام دجالی ٹوٹتا ہے، اور اس کی وجہ سے اس کے دفاع میں وہ اپنی جانیں دیتے ہیں۔ حقائق کو اچھی طرح سمجھ لینا چاہیے، اور ہر مسلمان کو یہ آیتیں یاد رکھ لینا چاہیے، یاد کر لینا چاہیے، تاکہ اس کے علاوہ کوئی بات چلنے نہ پائے۔ قرآن کی بات چلے گی وہی آخری اور قطعی ہوگی۔ ایک مومن کا بھی جو قاتل ہے وہ جہنمی ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، اور جو صحابہ کا قاتل ہے، اہل بیت کا قاتل ہے، تابعین کا قاتل ہے، اس سے تو قصاص ہزاروں مرتبہ لیا جائے گا، ہزاروں مرتبہ قصاص لیا جائے گا، اس کی بوٹی بوٹی کاٹی جائے گی، ہمیشہ ہمیشہ جہنم کی سزا دی جائے گی۔ یہ قرآن کہتا ہے، کوئی ملا نہیں کہتا، کوئی مفتی نہیں کہتا۔ تو وہ مفتی جو اس سے ہٹ کر بات کرے، وہ ملا جو اس سے ہٹ کر بات کرے، خوب یاد رکھو کہ وہ ابلیس کا شاگرد اور شیطان کی اولاد ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ انہوں نے ناصبی علماء جو ہیں ان کی اچھی خاصی کلاس لی ہے، اور یہ کہا کہ جو لوگ ان کا دفاع کرتے ہیں، یعنی جنہوں نے مولا علی علیہ السلام کے ساتھ جنگیں کی، مولا علی علیہ السلام کے خلاف تلوار اٹھائی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسہ رسول امام حسین علیہ السلام کو قتل کیا، جو بھی ناصبی علماء ان کا دفاع کرتے ہیں تو ان کا حشر جو ہے ان کے ساتھ ہی ہوگا۔ دیکھ لیں کہ شیعہ حضرات کے بغض میں یہ اس قدر پاگل ہو چکے ہیں ناصبی علماء کہ انہوں نے نعوذ باللہ شیعوں کو کافر کہنا شروع کر دیا، استغفر اللہ۔ یعنی صرف اور صرف امت مسلمہ کے اندر یہ فرقہ واریت پھیلاتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو واضح حدیثیں موجود ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاویہ کے حوالے سے وہ حدیثیں ان کو نظر نہیں آتی، بلکہ یہ صرف اور صرف بنو امیہ کا دفاع کرتے ہیں۔ بنو امیہ کا جو قبیلہ تھا وہ بہت ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا محبوب قبیلہ تھا، اور جو بھی علماء کرام اہل سنت والجماعت کے اندر ہیں، جس طرح سے انجینئر صاحب، اس کے علاوہ سلمان ندوی صاحب، دیوبندی مکاتب فکر کے علماء اور بہت سے دیگر علماء ہیں، جو بھی بنو امیہ کے اندر جو لوگ جنہوں نے مولا علی علیہ السلام کے خلاف تلواریں اٹھائی، جنگیں کی، ان کو ایکسپوز کرتے ہیں، تو یہ ناصبی علماء جو ہیں ان کے پیٹ میں درد ہوتی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انہوں نے صحابہ کرام کی شان میں گستاخی کی تھی، حالانکہ گستاخی بالکل نہیں کی ہوتی، صرف اور صرف عوام الناس کے سامنے سچائی رکھی جاتی ہے۔ یہ دیکھیں جن کی آپ تعریف کر رہے ہیں تو انہوں نے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں سے جنگیں کی ہیں، لہٰذا آپ ان کا دفاع نہ کریں۔ لیکن ان فرقہ پرست علماء کا یہ کام ہے کہ وہ بندہ دوسرا جو ہے وہ مولا علی علیہ السلام کا دفاع کر رہا ہے، محمد و آل محمد سے محبت کر رہا ہے، تو لہٰذا ہم نے ان کے دشمنوں کا دفاع کرنا ہے۔ اللہ سے دعا اللہ تعالیٰ امت مسلمہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چل کے زندگی گزارنے کی توفیق ہے، اللہ تعالیٰ میں حق سچ بیان کرنے کی توفیق دے کہ ہمارے ایک دوسرے کے حوالے سے تعصبانہ دین ہو، نہ ہی فرقہ واریت کی آڑ میں آ کر صحابہ کرام کے اوپر جو ہے وہ لعن طعن کرے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔